बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। सिरात मुस्तकीम सऊदी न्यूज़ चैनल में आप सबको खुश आमदीद कहा जाता है। आज 23 अगस्त 2021 है। आज की अहम तरीन ख़बरों का आगाज़ कुरान पाक की इस आयत के तर्जुमे से किया जाता है। सूरह तौबा में इरशाद बारी ताला है, ए ईमान वालो अल्लाह से डरते रहो और सच बोलने वालों के साथ रहो। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें इन कुरानी आयात और अहादीस को समझकर इन पर मुकम्मल अमल करने की भी तौफ़ीक़ अता फ़रमाए, आमीन। दोस्तों, आज की वीडियो में काफ़ी अहम मालूमात हैं। वीडियो मुकम्मल देखिएगा, लाइक करके दोस्तों से शेयर भी कीजिएगा। सऊदी अरब आने की ख्वाहिश रखने वाले बहुत सारे पाकिस्तानी और इंडियन भाइयों की जानिब से ये सवाल पूछा गया कि सऊदी अरब ने इंटरनेशनल फ़्लाइट्स जारी करने का अभी तक एलामिया जारी नहीं किया। वो किसी दूसरे मुल्क से वाया करते हुए सऊदी अरब अगर आएँ तो कौन सा मुल्क मुनासिब है कि वो सऊदी अरब में आसानी से पहुँच सकते हैं। याद रखें दोस्तों, पिछले दिनों जो इतलात आ रही थी कि सऊदी हुकूमत की जानिब से बहुत सारे ममालिक पर वाया करते हुए भी पाबंदी लगाई गई थी, क्योंकि कोरोना के केसेस में पिछले दिनों कुछ इजाफा देखने में आ रहा था, मगर अभी अल्हम्दुलिल्लाह काफ़ी बेहतरी है। बहुत सारे रशिया से आज़ाद होने वाले ममालिक सऊदी अरब में आने के लिए काफ़ी सूटेबल हैं। अभी बहरीन से भी होते हुए कुछ अरब ममालिक के अफराद सऊदी अरब में दाखिल हो रहे हैं। लिहाजा आपको सबसे अगर बेहतर ज़राए से आना है तो इस वक्त मुत्तहिदा अरब अमारात और ओमान का रास्ता, कुवैत का रास्ता भी खुल चुका है। यहाँ से सऊदी अरब आने के लिए बाकायदा क्वारंटाइन करते हुए आप दाखिल हो सकते हैं। इन ममालिक में हो सकता है आपका ख़र्चा कुछ ज़्यादा हो जाए। वो ममालिक जो कि रशिया से आज़ाद हुए हैं, तुर्कमानिस्तान, अज़रबैजान, इन ममालिक से अगर होते हुए आप सऊदी अरब में आएंगे तो अखराजात कुछ कम होंगे। 14 दिन का क्वारंटाइन करने के बाद सऊदी अरब में आना होगा। सऊदी अरब में जो रजिस्टर्ड वैक्सीन हैं वो लाजमन आपने हासिल कर ली हों, और इसे तवक्कलना एप्लीकेशन जो भी सऊदी अरब के अहम ज़राए हैं उसमें अपडेट भी करना है। सऊदी हुकूमत की जानिब से किसी भी वक्त इंटरनेशनल फ़्लाइट्स खुलने का एलामिया एहतियाती तदाबीर इख्तियार करते हुए शुरू हो सकता है। हतमी तारीख़ और टाइम ये नहीं बताया जा सकता, लिहाजा इसका इंतज़ार किया जाए तो ज़्यादा मुनासिब है। सऊदी अरब में गैर मुल्की अफराद को 6 माह की मोहलत दे दी गई है। ये 6 माह की मोहलत क्या है, इस बारे में ताज़ा तरीन इतलात शेयर कर दी गई हैं। सऊदी वज़ारत तजारत ने तजारती पर्दापोशी के कानून की खिलाफ वर्जी करने वालों को 6 माह की मोहलत दे दी है। ऐसे गैर मुल्की अफराद या सऊदी शहरी जो कवानीन का एहतराम नहीं करते, गैर मुल्की अफराद को सऊदी शहरी अपने नाम से कारोबार करवाते हैं, या गैर मुल्की अफराद सऊदी शहरियों के लाइसेंस लेकर कारोबार करते हैं और सऊदी शहरियों को मखसूस रकम महीने के महीने देकर अपनी ज़्यादातर जो मुनाफा है अपने मुल्कों में भेजते हैं। ऐसे तमाम गैर मुल्की और सऊदी शहरियों के ख़िलाफ़ सऊदी अरब में वसी पैमाने पर कार्रवाई शुरू होने जा रही है। इब्तदाई इतलात के मुताबिक 16 फरवरी 2022 को जो मोहलत 6 माह की सऊदी वज़ारत तजारत और दीगर सिक्योरिटी इदारों ने दे दी है, ऐसे अफराद से कहा है कि पहली फ़ुर्सत में सऊदी अरब में अपना कारोबार रजिस्टर्ड करवाएं। सऊदी वज़ारत तजारत ने बयान में कहा कि मोहलत के दौरान तजारती पर्दापोशी कानून की खिलाफ वर्जी करने वाले अपने कारोबार को कानून के दायरे में लाकर मोहलत से फ़ायदा उठा सकते हैं। सऊदी वज़ारत तजारत ने मज़ीद बताया कि तजारती पर्दापोशी के कायम इदारे की निगरान कमेटी के सरबराह ने कहा है कि मुतअद्दिद बड़े और दरमियाने दर्जे के इदारों ने तजारती पर्दापोशी कानून की खिलाफ वर्जी करने वालों को ये मोहलत इस वजह से दी है कि सऊदी अरब में सालाना आमदनी 10 अरब रियाल से ज़्यादा दूसरे मुल्कों में इस तजारती पर्दापोशी की वजह से चली जाती है। याद रखें, सऊदी हुकूमत की जानिब से वाज़िया तौर पर कवानीन हैं कि ऐसे गैर मुल्की अफराद जो सऊदी अरब में सऊदी शहरियों के नाम से कारोबार करते हैं,
انہیں قوانین کے مطابق سخت سزائیں اور جو بھی جرمانے ہیں وہ کیے جائیں۔ سعودی کے نام سے کاروبار کرنے والا غیر ملکی متعلقہ ادارے کا اندراج اپنے نام سے کرائے تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے۔ سعودی وزارت تجارت نے کہا کہ آئندہ 6 ماہ کے دوران وزارت تجارت تجارتی پردہ پوشی قانون کی خلاف ورزی کرنے والوں کی تمام درخواستوں کو اعلانیہ پالیسی کے تحت نپٹائے گی۔ اس میں غیر ملکی افراد کو کاروبار کرنے سے سعودی عرب سے نہیں روکا جا رہا بلکہ انہیں غیر قانونی طریقے سے کاروبار کرنے سے روکا سعودی وزارت خوراک کی جانب سے ایک اہم بیان جاری ہوا کہ 12 سے 17 سال کے افراد کے لیے موڈرنا ویکسین لگانے کی باقاعدہ منظوری جاری کر دی گئی ہے۔ یاد رکھیں موڈرنا سے متعلقہ جو بھی انتظامیہ ہے اس نے سعودی حکومت سے درخواست کی تھی کہ اس ویکسین کو 12 سے 17 سال افراد کے لیے بہت زیادہ سوٹیبل ہے لگانے کی منظوری دی جائے۔ سعودی وزارت صحت اور دیگر اداروں نے اس پر مکمل چھان بین کے بعد 12 سال اور اس سے زیادہ عمر کے لڑکوں اور لڑکیوں کو موڈرنا ویکسین لگانے کا باقاعدہ اجازت نامہ جاری کر دیا ہے۔ اس بارے میں سعودی وزارت خوراک نے بتایا کہ موڈرنا نے منظوری حاصل کرنے کے لیے تمام تر جو ضروری کارروائیاں ہیں وہ مکمل کر لی ہیں۔ تجرباتی عمل سے یہ بات ثابت ہو گئی ہے کہ 12 سال اور اس سے زیادہ عمر کے بچوں اور بچیوں کو موڈرنا ویکسین دی جا سکتی ہے اور اس کے کوئی منفی اثرات نہیں ہوتے۔ سعودی عرب میں موڈرنا کا اندراج 9 جولائی 2021 کو 17 سال اور اس سے زیادہ عمر کے لوگوں کے لیے کیا گیا تھا۔ اب یہ 12 سے 17 سال عمر کے بچوں کو بھی لگائی جائے گی۔ سعودی عرب کے علاقے جازان کی کمشنری الریس میں ایک وین میں اچانک آگ لگنے سے ایک سعودی شہری جاں بحق جبکہ 5 افراد کے جھلس جانے کی اطلاعات موصول ہوئی ہیں۔ عینی شاہدین نے بتایا کہ اس گاڑی میں ایک میوزیکل گروپ سوار تھا جو شادی کی تقریب میں گیتوں کا پروگرام منعقد کرنے کے لیے جا رہا تھا کہ گاڑی میں اچانک آگ لگ گئی جس سے موقع پر ہی ایک سعودی شہری جاں بحق جبکہ باقی افراد شدید قسم کے جھلس گئے ہیں۔ سیکیورٹی ادارے اس واقعے کی تحقیقات کر رہے ہیں کہ یہ واقعہ کیوں ہوا اور آگ لگنے کی وجوہات کیا ہیں۔ سعودی عرب کے سیکیورٹی اداروں نے ہاؤس آئسولیشن اور ہوٹل قرنطینہ کی خلاف ورزی کرنے پر 131 افراد کو گرفتار کر لیا ہے۔ سعودی پولیس کے ترجمان کی جانب سے بتایا گیا کہ کرونا ٹیسٹ مثبت آنے پر ہاؤس آئسولیشن اور بیرون مملکت سے سعودی عرب آنے پر ہوٹل قرنطینہ کی پابندی لگائی گئی تھی۔ خلاف ورزی کرنے والوں کو گرفتار کر لیا گیا ہے اور قوانین کے مطابق کارروائی کر دی گئی ہے۔ ترجمان نے بتایا کہ قانون کے مطابق ایسے افراد جن میں کرونا کا ٹیسٹ مثبت آ جاتا ہے اور وہ قوانین کا احترام نہیں کرتے یا دوسرے ملکوں سے آتے ہیں اور قرنطینہ جو انہیں کرنٹائن کرنا ہوتا ہے وہ نہیں کرتے اور باہر گھومتے پھرتے نظر آتے ہیں، ان پر 2 لاکھ ریال جرمانہ یا 2 سال کی قید کی سزائیں یا دونوں سزائیں ایک ساتھ دی جا سکتی ہیں۔ سعودی عرب کے سیکیورٹی اداروں کے ترجمان کا مزید کہنا ہے کہ اگر خلاف ورزی کرنے والا کوئی غیر ملکی ہے اور سعودی عرب میں وہ مسلسل ان سزاؤں اور جرمانوں کی زد میں آتا ہے تو اسے سعودی عرب سے بے دخل یعنی ڈیپورٹ کر کے ہمیشہ کے لیے پابندی لگا دی جاتی ہے۔ سعودی محکمہ موسمیات کی جانب سے اطلاعات شیئر ہوئی ہیں کہ پیر کو جازان، عسیر اور بحا ریجنوں کے بالائی مقامات پر تیز ہواؤں اور گرج چمک کے ساتھ بارش کا بہت امکان ہے۔ بارش کا سلسلہ مکہ المکرمہ کے بالائی مقامات تک پھیل سکتا ہے جبکہ مملکت کے دیگر علاقوں میں آب و ہوا مستحکم رہے گی۔ قومی مرکز کا مزید کہنا ہے کہ الحسا میں 45 سینٹی گریڈ ٹیمپریچر متوقع ہے جبکہ السودہ میں 15 سینٹی گریڈ ریکارڈ پر آ سکتا ہے۔ سعودی محکمہ موسمیات نے بتایا کہ اگلے چند روز میں سعودی عرب کے دیگر علاقوں میں بھی بارشوں کا سلسلہ شروع ہو سکتا ہے جس میں ریاض ریجن بھی خصوصی طور پر شامل ہوگا۔